अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम बात करेंगे सऊदी एम्बेसी कराची की वीज़ा स्टंपिंग के हवाले से। आपको अपडेट करता रहता हूँ। सऊदी एम्बेसी में अगर आपका फैमिली विजिट वीज़ा है या आपका वर्क वीज़ा है, उसके हवाले से जितनी भी अपडेट हैं वो हफ्ते में 1 दिन 2 दिन जैसी कोई न्यू अपडेट आती है वो आपसे शेयर करता रहता हूँ। आज संडे है, मैंने पिछली वीडियो बनाई थी सऊदी एम्बेसी कराची की, मंगल तक जितनी भी अपडेट थी। उसके बाद सबमिशन कितनी हुई है, कोटा सिस्टम क्या है, और फैमिली विजिट वीज़ा कौन कौन से बाकी हैं और कौन कौन से एम्बेसी ने इशू कर दिए हैं, ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी। सबसे पहले बात की जाए फैमिली विजिट वीज़ा की। बहुत से लोगों ने तकरीबन पिछले 20 से 25 दिन हो गए हैं, उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट एम्बेसी भेजे हैं, लेकिन उनके डॉक्यूमेंट अभी तक जो है वो उनका वीज़ा स्टम्प नहीं हुआ और वो इस इंतज़ार में है कि अभी तक एम्बेसी के अंदर क्या इशू चल रहा है। एम्बेसी में एक बेसिकली जो इशू ये है कि उसने कराची के अंदर कुछ शिफ्टिंग की है, जिसकी वजह से थोड़ी सी जो स्टम्पिंग है वो उससे मुतासर हुई है। दूसरी सबमिशन हो रही है, लेकिन एम्बेसी जो है वो प्रॉपर से काम जो है वो नहीं कर रही। दिन में 3 घंटे काम करती है, जिसकी वजह से स्टंपिंग जो है वो मजीद डिले हो रही है। इसमें बहुत सारा प्रेशर भी है एम्बेसी के ऊपर, क्योंकि वकाले ज्यादातर जो वर्क वीज़ा के वो भी वहाँ बनते हैं। दूसरा अभी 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 शुरू हुए हैं फैमिली विजिट वीज़ा, तो उसका भी एक रश है, जिसकी वजह से स्टंपिंग जो है वो थोड़ी सी मुतासर हो रही है। बहुत से लोग सोशल मीडिया पर आकर कहते हैं कि जुलाई वाले जितने भी केस सबमिट हुए थे वो एम्बेसी ने स्टम्प कर दिए गए, लेकिन हमने भी इंटरस्पेशन की है, सब कुछ मालूमात इकट्ठे की है, लेकिन अभी तक जो हमें इतलात मौसूल हो रही हैं वो यही है कि अभी भी बहुत सारे केस जो जुलाई वाले सबमिट हुए थे ताशीर ऑफिस से, वो भी अभी तक एम्बेसी में पेंडिंग पड़े हैं। 22 जुलाई वाले और 25-26 जुलाई वाले, ये जितने भी केस हैं उनमें से बहुत सारे केस अभी भी जो है वो स्टम्प होके वापस नहीं आए अभी तक एम्बेसी में। इसमें एक तो आपके डॉक्यूमेंट के साथ कोई ऑब्जेक्शन आ गया हो, एक तो ये इसमें इशू हो सकता है। आप अपने ईमेल चेक कर सकते हैं और ताशीर ऑफिस वालों से भी पूछ सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट के साथ क्या इशू है। रश बहुत होने की वजह से ताशीर वालों को भी नहीं समझ आ रही कि एम्बेसी इतना डिले क्यों कर रही है। अभी डिले का मुतासर वाली जितनी भी स्टंपिंग है, ये पाकिस्तान में नहीं, ये इंडिया में भी यही सिचुएशन है, बांग्लादेश में भी यही समस्या डिले का शिकार है। अभी इस तरह क्यों हो रहा है, हमारे जो चेयरमैन प्यूपा है जो इस पूरे निज़ाम को देखते हैं वो भी नहीं इसको समझ पा रहे कि ये क्या हो रहा है। उनको चाहिए कि इसको स्टंपिंग वाला जितने भी केस हैं इनको जल्द से जल्द जो है वो स्टम्प किया जाए ताकि आवाम की मुश्किलात में आसानी पैदा हो सके। सऊदी एम्बेसी कराची ने पहले तो वर्क वीज़ा का ये शेड्यूल बनाया हुआ था, कभी कोटा लगा देते थे। आप जो फैमिली विजिट वीज़ा वाले हैं जो स्पेशली ये वीडियो देखते हैं, आपको बताता चलूँ कि वर्क वीज़े को एम्बेसी वालों ने पिछले 1.5 साल से इसी तरह जलील कर रहे हैं। पहले इस तरह नहीं था, जो पिछले 1.5 साल में हो रहा है ना, अभी वो उन्होंने फैमिली विजिट वीज़ा वालों के लिए भी यही सिस्टम शुरू कर दिया है। 1 महीने में वो लिमिटेड ही जो है वो वीज़ा इशू कर रहे हैं। इसकी जो बड़ी वजह है वो यही है कि वो लिमिटेड वीज़ा इशू कर रहे हैं। 1 महीने के अंदर हम इतना वीज़ा इशू कर रहे हैं, 1 महीने के अंदर इतना वीज़ा इशू कर रहे हैं। ऐसी रूटीन वर्क वीज़ा की भी चल रही है कि वो हर महीने लिमिटेड जो है वो केस स्टम्प कर रहे हैं। देखें, एम्बेसी के अंदर आपके डॉक्यूमेंट सबमिट होते हैं किस लिए होते हैं कि आपका वीज़ा जल्दी लग जाए। यहाँ पे अगर सबमिशन की जाए तो फैमिली विजिट वीज़ा 2 दिन के अंदर लगना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐसा निज़ाम अभी तक चल रहा है कि 20-25 दिन हो रहे हैं फैमिली विजिट वीज़ा स्टम्प ही नहीं हो रहा। ठीक है, तो ये मामला चल रहे हैं एम्बेसी के अंदर, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कुछ करने वाला नहीं है, आवाम परेशान है। बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं कि ये हो गया वो हो गया, हमें अंदर तक रसाई होती नहीं है। हम जितनी भी इंफॉर्मेशन करते हैं हम बाहर से कलेक्ट करके, एजेंट से, आगे पीछे से जितनी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं वो आपसे शेयर करते हैं, लेकिन आपको परेशान नहीं होना। आपने अपने अल्लाह से दुआ करनी है, इंशाल्लाह आपका जल्द से जल्द जो है वो वीज़ा स्टम्प हो जाए। बस इसमें ये इन्फॉर्मेशन थी कि अभी तक जुलाई वाले कुछ केस पेंडिंग पड़े हुए हैं। ठीक है, आप ये कि 22-23 वाले कुछ हैं और 25-26 वाली भी हैं। कुछ जो अगस्त में 1-2 को सबमिशन हुई थी वो भी अभी तक पेंडिंग पड़े हैं। कुछ तो 2 दिन के अंदर ही जो है वो इशू हो जाते हैं, कुछ जो है 20-20 25-25 दिन लग जाते हैं इसमें। ठीक है, आपने मजीद वेट करना है, इंशाल्लाह अच्छे की तवक्को रखनी है और आपका वीज़ा जो है वो जल्द से जल्द इशू हो जाएगा। इसके अलावा वर्क वीज़े की बात की जाए तो वर्क वीज़ा में मंडे और ट्यूसडे को 10-10 सबमिशन हुई। उसके बाद बहुत जुमरात जुम्मा जी जितनी भी सबमिशन हुई वो 15-15 के कोटे से सबमिशन हुई है। एक ड्रॉप बॉक्स के अंदर जो है वो तकरीबन 15 पासपोर्ट जमा हुए हैं, तकरीबन 1200-1300 के दरमियान वर्क वीज़ा इशू हुए हैं। लेकिन अब लोग मैसेज करते हैं हमें कि हमारा इतना टाइम हो गया, इतना टाइम हो गया, लेकिन इस टाइम जो नॉर्मली टाइम चल रहा है एम्बेसी के अंदर स्टंपिंग का वो 25 से 30 दिन के दरमियान है। आपने इतना वेट करना होगा। और दूसरा ये है कि जो कह रहे हैं कि 2-2 3-3 महीने हो गए हैं हमें इंतज़ार कर रहे हैं, आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप समझते हैं कि मेरा वीज़ा नहीं लगेगा तो आप या तो एजेंट आपके
ساتھ جو ہے وہ کچھ کر رہا ہے، آپ اس سے بولے ہمارے ڈاکومنٹ واپس کر دیں، ٹھیک ہے۔ یا تو پھر یہ ہے کہ ہم نے اپنی جو ہے ایکسپیرینس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے ایسے بھی کیس دیکھے ہیں جو امبیسی کے اندر 5 منتھ کے بعد بھی اسٹمپ ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی آپ کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کروں، امبیسی کے اندر ایسے بھی پاسپورٹ تھے جو پچھلے سال کئی پاسپورٹ گم کر دیے امبیسی والوں نے یا جس نے بھی کیے ہیں، لیکن کلائنٹ کو مختلف ایجنسیوں والوں نے پھر ان کے پاسپورٹ کی پیمنٹ کی ہے اور ان کے ویزے بھی ضائع کر دیے گئے ہیں۔ امبیسی کے اندر ابھی سچویشن ایسی چل رہی ہے کہ آپ ورک ویزا سبمٹ کرتے ہیں تو اس میں مہینوں لگ جاتے ہیں، وہ جو ہے اس کی جو کیا کہتے ہیں اسٹمپنگ ہوتی نہیں ہے، لوگوں کے میڈیکل ایکسپائر ہو رہے ہیں، لوگ کامنٹس میں بتا رہے ہیں یہ مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے۔ اس کے حوالے سے جتنی بھی انفارمیشن ہوتی ہے وہ آپ کا ایجنٹ کے علاوہ دوسرا بندہ کوئی بھی بہتر آپ کو گائیڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میرا پاسپورٹ کون سے ڈراپ باکس کے اندر ہے اور میں نے ویزا کس طرح لگوانا ہے۔ بہت ساری اچھی ایجنسیز ہیں جو 10 سے 15 دن کے اندر اپنا ویزا جو ہے وہ امبیسی سے اسٹمپ کروا کے نکلوا لیتی ہیں، اور ساتھ میں اگر جس کا میڈیکل 5 7 8 دن رہتے ہیں اور اس نے سبمٹ کر دیا امبیسی میں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ امبیسی کے اندر آپ کے چلے گئے 5 6 دن میں ہے میڈیکل میں تو آپ کو جو ہے وہ امبیسی ویزا ایشو کر دے گی، یہ چانس ہیں، لیکن سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ آبجیکشن بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ورک ویزا ہو، فیملی وزٹ ویزا ہو، کوئی بھی امبیسی کے اندر، سعودی امبیسی کراچی کے اندر جتنے بھی پاسپورٹ جمع ہو رہے ہیں ویزا لگنے کے لیے، یہ انہوں نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے کہ 1 مہینے کے اندر ہم نے اتنے جو ویزے ہیں وہ اسٹمپ کرنے ہیں، یہ اس حساب سے چل رہے ہیں۔ اسلام آباد میں بھی جو نظام ہے وہ تقریباً ابھی کراچی والا ہی شروع ہونے والا ہے، ابھی تک تو نہیں ہے لیکن نظر آ رہی ہے وہ وہاں پہ بھی معاملات جو ہے وہ خراب ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی ای نمبر کی ڈیٹ چینج ہو گئی ہے تو آپ کے ڈاکومنٹ انڈر ورکنگ ہے اور کچھ دن کے اندر آپ کا ویزا ایشو ہو جائے گا اگر آپ کوئی آبجیکشن نہ آیا ہو۔ اگر آپ کی ای نمبر کی ڈیٹ چینج ہو گئی ہے، اس کی جو ڈیٹ ہے وہ 25 30 دن ہو گئے ہیں چینج ہوئی ہیں لیکن ویزا نہیں لگا، تو اس کو کوئی آبجیکشن آیا ہے جس کی وجہ سے اس کے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ واپس ڈراپ باکس والوں کے پاس آ گئے ہوں گے۔ امبیسی میں جتنی بھی سبمیشن ہوتی ہے ایک دن میں جتنے بھی ڈراپ باکس اندر جاتے ہیں اتنی ہی جو ہے وہ پاسپورٹ واپس آ جاتے ہیں۔ کچھ پاسپورٹ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کچھ پاسپورٹ اندر رہ جاتے ہیں جن کو واپس منگوانے کے لیے ایک لیٹر لکھنا پڑتا ہے کہ ہمارا اتنا ڈراپ باکس تھا اس کے اندر یہ پاسپورٹ ہے یہ مس ہے، تو اس طرح بھی ہوتا ہے کہ وہ پھر دوبارہ لیٹر لکھنا پڑتا ہے تو وہ پھر امبیسی والے جو ہیں وہ واپس کر دیتے ہیں۔ اور ہم امید یہی کرتے ہیں کہ اس کو کوٹے سسٹم کو ختم کیا جائے، لوگوں کی پریشانیاں جو ہیں وہ مزید بڑھ رہی ہیں، ایکسپائر میڈیکل ہو رہے ہیں، اور ان کے جو کمپنیز ہیں، بعض کمپنیز ایسی ہوتی ہیں جن کے ٹمپریری ورک ویزے ہوتے ہیں، ان کی لمیٹڈ جاب ہوتی ہے، وہ شٹ ڈاؤنس پہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا اگر 2 3 مہینہ اگر ویزا نہیں لگا تو کمپنی ان کو بلاتی نہیں کیونکہ ان کے پاس لمیٹڈ کام ہوتا ہے، 3 4 منتھ کے لیے لوگوں کو لے کے جانا چاہتی ہے لیکن یہاں سے ویزا ہی نہیں لگتا، تو ان کے لیے بھی جو ہے وہ مسائل دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا بھی کوئی بھی کوشچن ہو آپ کامنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کا کیا ایشو ہے، اس ٹائم آپ اپنا ایشو بتایا کریں نیچے کامنٹس میں، بہت سارے لوگوں کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ابھی اس ٹائم اتنے لوگوں کے ساتھ یہ ایشو ہے، کس کا ویزا کب تک ایشو ہے، یہ جتنی بھی انفارمیشن ہوتی ہے یہ کامنٹس کے ذریعے بھی ایک دوسرے سے پاس ہو سکتی ہے۔ اور لاسٹ میں ایک چھوٹی سی انفارمیشن آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جن بھائیوں کے ویزے لگ گئے ہیں ورک ویزا، وہ جا رہے ہیں سعودی عربیہ میں، اور ساتھ فیملی ویزے والے بھی وہ سعودی عربیہ میں جا رہے ہیں، تو کم سے کم ان کے پاس اوریجنل ٹکٹ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ڈمی ٹکٹ نہیں ہونا چاہیے، میں وزٹ ویزا کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، آف لوڈ کر دیا جائے گا آپ کو۔ دوسرا، جو ورک ویزے والے ہیں، جو آپ کا ویزے کے اوپر کیٹیگری لکھی ہوئی ہے، وہاں پہ اگر کوئی پوچھتا ہے آپ سے کہ آپ کس کام کے لیے آ رہے ہیں، تو آپ نے جو آکوپیشن اوپر لکھا ہے ویزے کے اوپر وہ ہی بتانا ہے، ٹھیک ہے، ادروائز کوئی اور آکوپیشن بتائیں گے تو آپ کو آف لوڈ کر دیا جائے گا۔ ایک ہمارے پاس کیس ہم نے دیکھا ہے، اس سے انہوں نے پوچھا آپ کس کام کے لیے جا رہے ہیں، تو اس پہ جو لکھا تھا وہ ویزے پہ الیکٹریشین لکھا تھا، تو وہاں پہ جو اس کا کام تھا وہ پلمبر تھا، ٹھیک ہے، اس طرح تھا کوئی، تو انہوں نے کہا آپ کا ویزا یہ ہے اور کام یہ کرنے جا رہے ہیں تو اس کو آف لوڈ کر دیے گا۔ یہ آپ لوگوں یہ چھوٹا سا SMS ہے، ان چیزوں کو چھوٹا سا آپ نے فالو کرنا ہے کیونکہ آپ کو وہاں پہ آف لوڈ کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو ویزے کے متعلق یا ٹریولنگ کے متعلق تو آپ کامنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں، اور امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو تھوڑی سی لینتھی تھی، ٹھیک ہے، آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیڈ ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔